शौकत यूसुफज़ई साहब, आपसे आगाज़ कर लेती हूँ। मुझे बताएँ कि आप लोग अपोज़ तो कर रहे हैं। ये आप लोगों के लिए भी सरप्राइज़िंग होगा। मौलाना फज़ल रहमान साहब के लिए भी यूँ लग रहा है सरप्राइज़िंग है। इस पे किया क्या है अभी आपने? देखिए, ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली बात तो ये है कि हुकूमत ने बाकायदा ठीक है प्लानिंग की है और इनको ये खौफ तो है कि हर हर उस अमल के लिए आगे बढ़ रही है जिससे ये हुकूमत अपने आप को मुस्तहकम कर सकती है और अपना जो टर्नओवर है उसको महफूज़ कर सकती है। लेकिन दूसरी तरफ ये है कि अपोज़िशन है तो स्ट्रॉन्ग और लेकिन ये कि मेरे ख़्याल से बेख़बर रही है इस सारे अमल से। बड़ा सरप्राइज़ था दोनों के लिए, फज़लुर रहमान साहब के लिए भी और पीटीआई के लिए भी। तो मैं तो ये समझता हूँ कि बड़ी ज़्यादती हुई है क्योंकि इस तरह की जो तरामीम होती हैं या इस तरह की जो अमेंडमेंट्स होती हैं, वो बाकायदा डिस्कस होती हैं, पार्लियामेंट के अंदर आती है। तो आज बिल्कुल पता चल गया कि ये रबड़ स्टैम्प पार्लियामेंट है, इसकी कोई वक़्त नहीं है और ये अपने हाथ खुद काट रहे हैं। जो पार्लियामेंटेरियन हैं, वो अपने हाथ खुद काट रहे हैं और ये कल इनको अंदाज़ा हो जाएगा जब ये हुकूमत में नहीं होंगे, ठीक, कि इन्होंने जो कुछ ठीक। किया लेकिन है शौकत वो यूसुफज़ई उनके साहब, गले पड़ेगा। आप लोगों की तरफ से तो इतना ऑड रिएक्शन नहीं आना चाहिए, क्योंकि आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाज़मत में तौसीह के हक़ में तो खान साहब भी रहे हैं जब जनरल बाजवा रहे हैं। तो ये उससे कितना मुख्तलिफ है? देखिए, मेरे ख़्याल से जो गलतियाँ हुई हैं पीटीआई से, मैं तो समझता हूँ कि वो गलती हुई है। जो जिसकी देखिए एक हायरार्की होती है और सब लोगों को मौका मिलना चाहिए। ये दूसरे का हक मारना होता है। तो मैं हुँ। तो समझता हूँ कि ठीक है जो भी आप अमेंडमेंट करें लेकिन पार्लियामेंट को एतमाद में लें। जो पार्लियामेंट का काम ही यही है कि वो अमेंडमेंट करे और कानून साज़ी करे लेकिन अगर आप पार्लियामेंट को एतमाद में नहीं लेंगे, इवन अपने लोगों को भी नहीं लेंगे क्योंकि ऐसा लग रहा था कि जैसे वो जो साँप की पिटारी होती है ना, पिटारी से एकदम साँप निकाल के पेश किया जाए और हुँ, किसी हुँ। को पता ही ना हो कि इसमें क्या है। तो मेरे ख़्याल से इनके ठीक। अपने लोगों को पता नहीं था कि ये क्या हो रहा है और ना ही किसी को हवा पड़ने दी गई। तो ये मैं कह रहा हूँ कि ये 26वीं अमेंडमेंट लेकर ये आए, बड़ा शोर-शराबा किया, बाद में खुद पछता रहे हैं कि जी, इसमें गलतियाँ हुई हैं। अब 27वीं तरमीम की ठीक। तरफ कोशिशें हो रही। अब ये बीच में ये चीज़ें लेकर आ गए। तो इससे बिल्कुल क्लियर कट अंदाज़ा है कि ये पार्लियामेंटेरियन की तरफ से कानून साज़ी नहीं हो रही, कानून साज़ी कहीं और से हो रही है। और जो इस वक़्त शहबाज़ शरीफ साहब जब तक वज़ीर-आज़म रहेंगे, मुझे लगता है कि पार्लियामेंट ये उस जो वक़्त तक शौकत बिल्कुल यूसुफज़ई रबर साहब स्टैम्प आपने के बात साथ कही है कि चलेगी। ये आइनसाज़ी यहाँ से नहीं हो रही है, कहीं और से हो रही है। दानिश नज़ीर साहब, ये कहाँ से हो रही है? ये कौन से ऐसे काम हैं जो 3 साल में आर्मी चीफ साहब नहीं कर पाएँगे या हुकूमत नहीं कर पाएगी और ये 5 साल में होंगे? जी, इसमें सबसे पहले शुक्रिया प्रोग्राम में बुलाने का। मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ आपको कि मुझे इसमें कोई शक नहीं है पिछले काफ़ी महीनों से ये हुकूमत जो है ये अपना सियासी ताकत जो है उसको समेटने में लगी हुई है, क्योंकि इनको बहुत सारी फ़िक्रें थीं, मुख्तलिफ़ जगहों से इनको ख़तरात थे। उसमें से एक सबसे बड़ी जो थी वो जुडिशरी थी, क्योंकि उन्होंने ये फ़ैसले करने थे। और हमने देखा कि आनन फ़ानन मुख्तलिफ़ अदवार में इलेक्शन एक्ट हो या वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट हो या दीगर कवानीन हो, इनमें बार बार मुख्तलिफ़ ज़रिए से मोस्टली ऑर्डनेंसेस लेकिन पार्लियामेंट से भी ये तब्दीलियाँ लाई गई हैं। बेसिकली ये वो कोशिश है कि वो जो 8 तारीख को जो कुछ हुआ है उसको समेटने के लिए ये और तरीके से कोशिश है। तो मैं समझता हूँ कि वो बात अपनी जगह है, ये ताकत बेशक समेटते चले जाएं, लेकिन मसला ये है कि अवाम को इसमें से क्या हासिल हो रहा है। मुझे तो ये हुँ। चीज़ है, क्योंकि ये हमने देखा है पहले भी हुकूमतें करती हैं, अपने मुखालफिन को जेल में डाल दिया और उनके खिलाफ जाली मुकदमात बना दिए, ये वो सारा कुछ, ये तो रूटीन का काम है पाकिस्तान की सियासत में। लेकिन जो असल बात देखने में है वो ये है कि क्या जो मौजूदा हुकूमत है वो इस काम में कामयाब हो रही है कि अवाम तक जो मुख्तलिफ सहूलियात की या जो उनकी तकलीफ़ें हैं, जिसमें सबसे बड़ी महंगाई और हुँ, बेरोज़गारी है, उनमें उनमें को बेहतरी आ रही है। अब आज ही मैं रिपोर्ट पढ़ा था कि बिजली की कीमतें जो हैं बढ़ाई जा रही हैं, और ये भी हमें पता है कि आईएमएफ के मुआहदे के तहत पीडीएल जो पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी है वो भी इन्होंने बढ़ानी है, उसको डिले किया हुआ है फ़िलहाल। और ये भी हमें पता है कि गैस की कीमतें बढ़ानी है। और ये तमाम चीज़ें जब बढ़ेंगी तो क्या इस वक्त मूडीज़, फिच या ब्लूमबर्ग या फॉर दैट मैटर वर्ल्ड बैंक, एशियन डेवलपमेंट बैंक
آئی ایم ایف ایون جو ہماری اسٹیٹ بینک آف پاکستان ہے انہوں نے بھی ابھی تک اپنا ریوائز نہیں کیا ہے، وہ 13.5% پہ مہنگائی سال کی اوسطاً بتا رہے ہیں۔ تو اگر یہی حالات ہے جبکہ اس وقت جبکہ ہم یہ پروگرام کر رہے ہیں تو سینسٹیو پرائس انڈیکس جس میں 51 آئٹمیں ہیں جو لوگوں کے روزمرہ کے استعمال کی چیزیں ہیں وہ 14% سے تجاوز ہے، اور ڈبل ڈیجٹ انفلیشن جو 10 یا 10 سے زیادہ ہوتی ہے اس کو ایک بہت بڑی لعنت سمجھا جاتا ہے پوری دنیا میں، حکومت کا ایک میجر فیلئر سمجھا جاتا ہے جب مہنگائی اس سطح کی ہو۔ تو اس میں دیکھنے میں یہ ہے کہ یہ تو واپس آنے کا نام نہیں لے رہی بلکہ اور بڑھنے کی بات ہو رہی ہے۔ تو اگر یہ دوسرا ریلا بھی مہنگائی کا آ رہا ہے، بجلی کی قیمتیں نہیں کنٹرول میں آ رہی، آپ کی ایف پی آر میں ٹیکس کلیکشن میں آپ کو منی بجٹ کی طرف جانا پڑے گا اگر یہی حال رہا، اور آپ کے اپنے جو اس وقت ایف پی آر کے نئے چیئرمین ماشاءاللہ لگے ہیں لنگڑیال صاحب، ان کا میں پڑھ رہا تھا انہوں نے خود بیان دے دیا کہ ہم وہیں کھڑے ہیں جہاں ہم 1986 میں کھڑے تھے، یعنی مطلب یہ کچھ بھی نہیں کر سکے۔ تو وہ جو ساری باتیں تھیں کہ ہم ٹیکس نیٹ ایکسٹینشن والا معاملہ ہوا ہے دانیال العزیز صاحب، اس سے یہ ساری چیزیں کنٹرول ہو جائیں گی، کیونکہ وی آل نو کہ آئی ایم ایف سے بات چیت کون کرتا ہے؟ وزیر اعظم صاحب تو شاید جاتے تو ضرور ہے علامتی طور پہ، لیکن کاوشیں اور کوششیں ایون ایس آئی ایف سی ہو گئی، ملک میں بزنس یا انویسٹمنٹ لانے کا معاملہ ہو گیا، تو یہ 5 سال اس کو مد نظر رکھ کے دیے گئے ہیں۔ جی میں تو بہت کشش سے انتظار کر رہا تھا، ہمیں یہ بتایا گیا تھا، پاکستان کو یہ بتایا گیا تھا فرام نو لیس دین دا پرائم منسٹر کہ جی 14 اگست کو ہم ماشاءاللہ بڑی محنت کر کے اور بڑی تگودو کر کے اپنا اکنامک پلان اناؤنس کر رہے ہیں جس کے ذریعے سے یہ تمام معاملات نپٹانے جانے تھے۔ تو اس میں ہمیں پہلے بتایا گیا کہ ٹاسک فورس 1 2 کمیٹی فلانی فورن ڈیکرن صاحب آ گئے ہیں جی باہر سے، یہ ہو گیا ریویو ہو رہا ہے، اور بڑے شایانے بجائے گئے کہ جناب 14 اگست کو اکنامک پلان اناؤنس ہو رہا ہے، اور پھر 14 اگست آ گئی اور کوئی پلان اناؤنس نہیں ہوا۔ ابھی اس کو بھی 2-3 مہینے ہو گئے کوئی پلان نہیں اناؤنس ہوا۔ تو جب ان کے پاس پلان ہی نہیں ہے، یہ بتا ہی نہیں سک رہے ہیں کہ جی یہ ہمارا طریقہ کار ہوگا کہ ہم نے منزل پہ کیسے پہنچنا ہے، تو پھر کیا توقع کی جا سکتی؟ اس میں کوئی ایس آئی ایف سی کا تو قصور نہیں ہے، یہ تو انہوں نے بتانا تھا، تو وہ کدھر گیا پلان؟ تو اس میں تمام یہ جو رام کہانی بتا رہے ہیں نا کہ جی اس طرح سے سب کچھ بہتری کی طرف جا رہا ہے، سب کچھ بہتری کی طرف جا رہا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ کچھ انڈیکیٹرز میں فرق پڑا ہے، مطلب غلط بیانی ہمارا کام نہیں ہے، لیکن ہمارا کام یہ ضرور ہے ایز این اکانومسٹ میں آپ کو کہہ سکتا ہوں کہ یہ جو فیلئر ہوا ہے پی آئی اے کا پرائیویٹائزیشن کا، اس میں سراسر صرف حکومت کی اور پی آئی اے کی اور یہ پرائیویٹائزیشن کی جو کمیٹی ہے اس کا قصور ہے، کیونکہ انہوں نے جان بوجھ کے ایسی شرائط بنائی جس میں سارے انویسٹر بھاگ گئے سوائے ایک کا جس کا یہ کام ہی نہیں ہے، اور اس کا ایفیکٹ جو ہے یہ پڑے گا ضرور ہمارے ڈسکوز پہ جو پرائیویٹائز ہونے جا رہے ہیں، جس میں لوگوں کو بجلی کی قیمت کی تباہی کا سامنا کرنا پڑنا ہے، اور جب اس میں انویسٹر نہیں آئے تو پھر یہ ایک چیز سسٹم بن جاتا ہے نا گورنمنٹ کا۔ اکانومی کے لحاظ سے بھی کسی نہ کسی کو بینیفٹ پہنچایا جا رہا ہے، ناٹ دی ادر ہینڈ، کیونکہ جیسے شوکت یوسف زئی صاحب نے کہا کہ یہ حکومت نہیں لا رہی اتنی جلدی میں، آئینی ترامیم کہیں اور سے آ رہی ہیں، تو شوکت یوسف زئی صاحب پھر آپ لوگ پلان کیا کر رہے ہیں؟ کیونکہ بیرسٹر گوہر کو کل اسپیکر قومی اسمبلی نے کہا کہ آپ کو جو اعتراض ہے وہ بتائے، لیکن وہ کچھ بولے ہی نہیں، تو ایسا لگ رہا ہے کہ آپ لوگ کمپرومائز کرے جا رہے ہیں ساری سچویشن کے اندر۔ دیکھیے جو کمپرومائز کرے وہ ایکسپوز ہو جائے گا، ایسی بات نہیں، یہاں تو کوئی بات ڈھکی چھپی نہیں رہتی ہے، کوئی بھی ہماری طرف سے کوئی کمپرومائز نہیں ہو رہا، لیکن چونکہ وہ اچانک انہوں نے اس طرح کیا اور اس کے ظاہر ہے ایک پارٹی ہے، اتنی بڑی پارٹی ہے، اس کی ہیرارکی ہے، اور جو بھی بات ہوتی ہے وہ صلاح مشورے کے ساتھ ہوتی ہے نا، کوئی اپنے طرف سے تو کوئی بات نہیں کر سکتا ہے، لیکن چونکہ یہ ساری چیزیں اچانک ہوئی تو اب ڈیفینیٹلی جے یو آئی کے ساتھ بھی ہماری بات چیت ہو رہی ہے، اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پارلیمنٹ کس طرف جا رہی ہے۔